एडवाइजर हैं टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन टेक्सटाइल। डॉक्टर साहब आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू खलील साहब। और आपके साथ तशरीफ फरमा है मोहम्मद मुंशा शुरा साहब, आप वाइस प्रेसिडेंट हैं FPCCI के। मुंशा साहब आपको वेलकम करते हैं। नाज़रीन, इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज करें, कुछ फैक्ट्स और फिगर्स पे अगर हम नजर डालें तो FPCCI ने ये जो अवार्ड्स स्टार्ट किए थे 1976 से, उससे लेकर अब तक जो हम अगर नजर डालें कि जो परफॉर्मेंस है, जो एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ है, उस पर अगर हम देखें तो हम देख रहे हैं कि इसी हद तक एक बेहतरी नजर आती है और एक्सपोर्ट को बढ़ाने में FPCCI का किरदार काफी ज्यादा अहम नजर आता है। नेशन की आपने बात की, डॉक्टर साहब आपका अगर हम जिक्र करें तो पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए सब जो बातें हो रही थी कि यूरोपियन यूनियन से मार्केट एक्सेस की बात की जाए, आपने काफी ज्यादा अहम किरदार अदा किया और वो डिस्कशन जो पिछले 2-3 साल से चल रही थी आपने वो अचीव कर ही लिया, राइट। अच्छा, लेकिन फिर साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि शायद अपैरल सेक्टर जो है टेक्सटाइल का इसमें शामिल नहीं है। तो आप क्या समझते हैं कि यूरोपियन यूनियन की जो एक्सेस हमें मिली है GSP प्लस की फैसिलिटी के लिए जो हम वी वर क्रेविंग फॉर ईयर्स, किस हद तक हमारी एक्सपोर्ट में इजाफा हो सकता है? मैं पहले चीज को क्लैरिफाई कर दूं कि हम 2.5 साल से इस पर काम कर रहे थे और ड्यूटी फ्री मार्केट एक्सेस के माने यह है कि पाकिस्तान की मसनूआत, पर्टिकुलरली टेक्सटाइल की मसनूआत को यूरोपियन यूनियन जब इम्पोर्ट किया जाए तो बगैर ड्यूटी के इम्पोर्ट की इजाजत दी जाए। और ये 12 से 17% तक ड्यूटी है, जो न लगने से आप 12 से 17% सस्ते हो जाते हैं और बायर्स की पहली चॉइस बन जाते हैं। तो इस पे पूरी टीम वर्क की हैसियत से सबसे ज्यादा प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान साहब ने, मैंने उन्हें सदर आसिफ रज़ादारी साहब को इसका प्रेजेंटेशन दी थी ऐवान सदर में, वो गए, फिर वजीर आजम साहब गए, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने हवाई दौरे किए। मैंने उनसे कहा 4 कंट्रीज हैं जो हमें सपोर्ट नहीं कर रही हैं, पोर्चुगल है, इटली है, स्पेन है और ग्रीस है, और आप उनसे जाके मिले। और फिर वो गए और उनसे उन्हें मनाया। इस बार उन्होंने हमें सपोर्ट किया। कॉमर्स मिनिस्टर साहब थे, मेरी बहुत सारे उसमें विजिट्स और मुलाकात हुई। अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है कि जब सैलाब आया तो सबसे पहली चीज मैंने दूसरे दिन ही उठाई कि ये हमारी माशियत को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है और ये इंटरनेशनल कम्युनिटी की जिम्मेदारी है कि ये हमें सपोर्ट करे और हमें एक्सपोर्ट्स बढ़ा के हम अपनी मदद चाहते हैं, एड नहीं चाहते, ट्रेड चाहते हैं। और उसके लिए हमने कहा अपने ड्यूटी फ्री मार्केट एक्सेस दें, क्योंकि यूरोपियन यूनियन ने इस तरह की सुनामी जब आया था तो श्रीलंका वगैरह को भी मदद की थी। हालांकि GSP प्लस उनका हुआ था, लेकिन 3 महीने पहले उन्होंने उसको अप्लाई कर दिया था उन पे ताकि उनको एक्सपोर्ट्स बढ़ जाए। तो अल्लाह ताला का बड़ा, अभी लास्ट वीक ही मैं लौटा हूँ ब्रुसेल से, यूरोपियन यूनियन में हमारी मीटिंगें थी। वहाँ की टीम जो हमारे मिशन है, इकोनॉमिक मिनिस्टर्स और एम्बेसडर साहब आ रहे हैं, वंडरफुल जॉब। कॉमर्स मिनिस्टर साहब ने और हमारी सेक्रेटरी हैं जफर महमूद साहब, उन्होंने बहुत काम किया। तो मैं पूरी टीम का मैं शुक्रगुजार हूँ। तो देखें, एक्सपोर्ट्स जो होती हैं खलील साहब, ये ब्लड होती हैं और एक्सपोर्ट्स से फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग होती है, इससे बैलेंस ऑफ पेमेंट आपका संभलता है, इससे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स आपके बढ़ते हैं, इससे रुपए की कदर आपकी मुस्तहकम रहती है। और अगर एक्सपोर्ट्स नहीं हो या कम हो तो ये सब चीजें डिस्टर्ब हो जाती हैं। तो इकोनॉमी का एक बहुत बड़ा पिलर एक्सपोर्ट्स है, फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग का। प्लस अगर एक्सपोर्ट हो रही है तो सनतें चल रही हैं, तो लोगों को जॉब्स मिल रही हैं, तो जॉब्स का भी इससे ताल्लुक है। तो ये सब चीजों को अगर देखें तो मेरे नजदीक एक्सपोर्ट जो है वो माशियत का, इकोनॉमी का ब्लड है जो उसको जिंदा रखता है। और इसके लिए फेडरेशन में, क्योंकि मैं उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पे भी हूँ और कई 15 सालों से हम उनके साथ एक्सपोर्ट कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, फेडरेशन ने मुख्तलिफ ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल्स बनाई हुई है बड़े बड़े ट्रेडिंग पार्टनर्स के साथ। फेडरेशन मुख्तलिफ ट्रेड फेयर्स एंड एग्जीबिशंस में हिस्सा लेती है। बहुत सारे डेलीगेशंस आते हैं यहाँ पे, हमारे डेलीगेशन ममालिक में स्पेसिफिक जाते हैं। ट्रेड फेयर की बात तो एक्चुअली न्यू मार्केट्स जो है, जो नई मार्केट्स हैं, उनको डिस्कवर करने की जरूरत है। कौन सी ऐसी नई मार्केट्स हो, हम जो है ज्यादा जो फोकस हमारा रहा है वो USA और यूरोप की तरफ रहा है, इस वक्त आप क्या समझते हैं कौन सी ऐसी नई मार्केट्स हैं जिनको डिस्कवर? अभी हमने रिसेंटली हम कनाडा में सिंगल कंट्री एग्जीबिशन कर रहे हैं, एक्सपोर्ट की है। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में हम काफी ज्यादा ऐसी प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करते हैं जो काफी कॉस्टली हैं, तो उस चीज को कंपनसेट करने के लिए क्या किया जा रहा है FPCCI के हवाले से? बहुत अच्छा सवाल है आपका। एक तो चीज ये है कि इम्पोर्ट सब्सिट्यूशन जो है वो एक्सपोर्ट का एक बहुत अच्छा नेमो बदल है। यानी अगर आप $1 कमा नहीं रहे तो $1 बचा लें तो वो एक ही बात हो जाती है। तो वो चीज जब इम्पोर्ट करें उसको लोकली अगर आप इम्पोर्ट सब्सिट्यूशन कर दें तो, और हम इस पे ग्रेजुअली जा रहे हैं, लेकिन इसके लिए बड़ा कम्पिटिटिव होना पड़ता है क्योंकि जो ममालिक सप्लाई कर रहे हैं उनका इकोनॉमी ऑफ स्केल बहुत बड़ा है और उस वजह से उनकी कॉस्ट बहुत ही कम, कट थ्रोट प्राइजेस हमको दे रहे हैं। दूसरे, जहां आपने न्यू ईयर मार्केट्स की बात की,
تو میں ٹیکسٹائل کی ذمہ داری ہے کیونکہ میری، تو میں ابھی نیو یارک میں گیا تھا، ٹیکس ورلڈ دنیا کی سب سے بڑی ٹریڈ فیئر ہوتی ہے، اور وہاں پہ پہلے سے ہم نے کوآرڈینیٹ کر کے USTR یونائٹڈ اسٹیٹ ٹریڈ ریپرزینٹیٹیو جو سب سے بڑا ٹریڈ کا ان کا منسٹری ہے، وہاں مسز گیلز کی، پال جون جو رچرڈ ہال بروک کے اسسٹنٹ ہیں، میں نے کوآرڈینیٹ کر کے 125 برانڈز کو بلایا تھا جنہوں نے ہمارے پاکستانی ایگزیبیٹر سے ملے، پریزنٹیشن ہمارے لوگوں نے ان کو دی، پرٹس دکھائے، اور پہلی بار ایسا ہوا کہ ٹاپ CEOs جو ہیں 125 ٹاپ برانڈز کے جو وہ آئے تھے۔ پھر میں اس کے بعد ٹرکی گیا، پھر اس کے بعد یورپین یونین گیا، ابھی میں ماسکو میں گیا تھا 15 دن پہلے، وہاں پہ بھی فیڈرل ٹیکسٹائل فیئرز تھی جو رشین گورنمنٹ کرتی، اور میری آنکھیں کھل گئی کہ ورجن مارکیٹ ہے اور اتنا اچھی پرائز وہ دے رہا ہے، کیونکہ وہاں نہیں ہے، چند ممالک ہیں، ٹرکی والوں نے انفلوئنس کیا ہوا ہے انڈیا نے، لیکن ہمارے لیے بہت بڑا پوٹینشیل تھا۔ آپ کو 12 کنسیکیٹو ایوارڈز ملے، پچھلے 12 سال سے آپ انعام جیت رہے ہیں، کون سے کنٹریز کو آپ کی ایکسپورٹ جا رہی ہیں، اور 1 بلین روپیز سے زیادہ کی ایکسپورٹ ہے آپ کی، کیا ایسے انسینٹیوز آپ اپنے امپلائیز کو دے رہے ہیں، یا کیا ایسے آپ کی اسٹریٹجیز ہیں جس کی وجہ سے اتنا زیادہ آپ نے کامیابی حاصل کی؟ لیکن خلیل میں یہ بتلاؤں گا کہ یہ جو ایوارڈز ہوتے ہیں بالکل ایسے ہوتے ہیں کہ سال بھر آپ امتحان دیں اور پھر آپ کا رزلٹ آئے، وہ پرچے اگر آپ کے اچھے ہوئے ہیں تو اچھے مارکس آپ کو ملے، اور پھر وہ بڑا فخری آپ بتلاتے ہیں رشتہ داروں کو، فیملی کو، جیسے آج آپ کہہ رہے ہیں اور مجھے سن کے اس میں خوشی ہو رہی ہے۔ تو یہ ایوارڈز ایک ہمارے بائرز کو بڑا کانفیڈنس پیدا کرتے ہیں کہ بھئی یہ ان کو ہائیسٹ ایور ایوارڈ ملا ہے، اس کی کمپنی ریپوٹیبل ہے، کریڈیبلٹی ہے، اسٹاف کا مورال بہت اوپر ہوتا ہے۔ جس دن آیا صبح ہی میں نے میمو بنا کے مبارکباد کا ایوارڈ کے ساتھ ایک ڈپارٹمنٹ میں سرکولیٹ کرایا، اور پھر لوگوں نے وہاں پہ کسی نے شکرانے کا محفل پڑھا، کسی نے سر مٹھائی مانگی۔ کہنے کا مقصد میرا یہ کہ سیلیبریٹو فیسٹو موڈ ایک ہوتا ہے، تو آپ نے اسٹاف کو بھی چیئر اپ کرنا پڑتا ہے، اور میں کوشش کرتا ہوں میری والدہ ہر ایوارڈ میں سامنے بیٹھیں، اور میں جب لے کے اترتا ہوں تو لا کے ان کو دیتا ہوں، یہ میری ٹریڈیشن ہے، اور 12 سال سے یہ کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، لیکن بڑا مشکل ٹاسک ہے، 12 سال سے آپ کنزیکٹیولی جو ہے ایوارڈ لیں، اسپیشل میرٹ ٹرافی، وہ مینٹین کرنا بہت مشکل آج کل کے زمانے میں۔ آپ کو پتا ہے کہ جو باہر سے نہیں آ رہے، لیکن اب ہم نے آفیسز کھولے، ٹرکی میں ہم نے آفس کھولا، ماسکو میں اپنا وغیرہ، ہم نے موروکو میں ہمارا اپنا آفس ہے، دبئی میں اپنا آفس ہے، کہ اگر باہر نہیں آ رہے تو ہم ان کے دروازے پہ جائیں۔ ڈاکٹر صاحب، برانڈنگ کے لیے ضروری ہے کہ کوالٹی ہو، نیو ٹیکنالوجی ہو، ریسرچ ہو، کس حد تک کام ہوا ہے نئی ٹیکنالوجی کو لانے کے لیے ریسرچ؟ لیکن جو بڑے مل ہیں اور جو بڑے ٹیکسٹائل کے یونٹس ہیں ان میں تو بہت ہی کمپریہنسو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ، جیسے میرے یہاں MBAs اور ٹیکسٹائل انسٹیٹیوٹ کے کوالیفائڈ فیشن ڈیزائننگ کے لڑکے لڑکیاں ہیں، ینگ برائٹ، وہ انٹرنیشنل ایگزیبیشنز میں حصہ لیتی ہیں، ٹرینڈ دیکھتی ہیں، آنے والے ٹرینڈ کا جو 2 سیزن کے بعد کا ہو اس پہ وہ کام کر رہے ہوتے ہیں تاکہ سیمپلنگ ہم وقت پہ کر سکیں۔ اچھا، جب ایوارڈ ملتا ہے تو اس کے بعد آف کورس ریکگنیشن تو ہے، انٹرنیشنل بھی ہے، لوکل بھی ہے، تو ایکسپورٹ آرڈرز جو آتے ہیں اس میں کس حد تک آپ کے خیال میں اضافہ ہوتا ہے؟ اگر مجھے آج ایوارڈ ملا تو آن ایوریج کس حد تک اضافہ؟ جیسے ہم نے پریزیڈنٹ صاحب سے ایوارڈ ملنے کا جو فوٹو تھا اخبارات میں آیا، اور جو ہم نے اپنے تمام ورلڈ اوور جتنے بائرس ان کو بھیجا، اور ان کے جو جواب آئے کہ ہمیں بڑی آنر ہے اور خوشی ہے کہ ہم اس کمپنی سے ڈیل کر رہے ہیں which ranks at the top، اور ہماری ایسوسیشن انشاءاللہ آپ کے ساتھ، تو یہ سب چیزیں جو ہیں کانفیڈنس بلڈنگ میجرز میں آتی ہیں۔ لیکن آج کل بزنس میں ٹو بی پار ایکسلنس بڑا مشکل ہے، آپ کو ایگریسو مارکیٹنگ کرنی پڑتی ہے، تمام انٹرنیشنل ایگزیبیشنز میں حصہ لینا پڑتا ہے، برانڈنگ میں جو ٹاپ برانڈز ہیں ورلڈ کے، لیوائز ہے، ساؤتھ پول ہے، ٹامی ہے، گیپ ہے، یہ تمام لوگ یہاں ہم سے بنوا رہے ہیں، تو ان کی اسٹرنجنٹ ریکوائرمنٹ ہیں، سوشل کمپلائنسز ہیں، وہ سب آپ کو میٹ کرنا پڑتا ہے، انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ